अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बेजिंग स्टूडियो से अब तक की हम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। सदर शी जिनपिंग की आलमी असर रसूख की हामिल चीनी खसूसियात पर मबनी आज़ाद तिजारती बंदरगाह की तामीर तेज़ करने की ताकीद। चीनी वज़ीर आज़म का पाकिस्तान के नौमुंतखब वज़ीर आज़म के नाम तहनीयती पैगाम। और ब्रिक्स मुमालिक कोऑर्डिनेटर्स की 2022 की दूसरी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 13 अप्रैल को चीनी सदर शी जिनपिंग ने हाइनान में इस्लाहात और खुलेपन के जामे फरोग और चीनी खसूसियात पर मबनी आज़ाद तिजारती बंदरगाह की तामीर से मुताल्लिक खुसूसी नुमाइश का दौरा करने के बाद हाइनान की सूबाई पार्टी कमेटी और सूबाई हुकूमत की वर्क रिपोर्ट सुनी। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि हाइनान फ्री ट्रेड पोर्ट को चीनी तर्ज का एक खूबसूरत बिजनेस कार्ड बना देगा। शी जिनपिंग ने इस बात पर जोर दिया कि हाइनान की बेहतर तरक्की के लिए तरक्की के नए तस्वुरात को नाफिज करना और आला मयार की तरक्की को फ़रोग देना ज़रूरी है। नीज़ लोगों के मसाइल और परेशानियों को हल करने और मुश्तरका खुशहाली के हुसूल के अमली तरीके तलाश करने की ज़रूरत है। शी जिनपिंग ने निशानदही की कि मौजूदा आलमी वबा अब भी बहुत संगीन है और इसकी रोकथाम और कंट्रोल के काम में नरमी नहीं लाई जा सकती। वायरस में आने वाली नई तब्दीलियों के पेश नज़र माशी और समाजी तरक्की पर वबा के असरात को कम करने के लिए साइंसी तरीक़ाकार, नीज़ रोकथाम और कंट्रोल की सलाहियतों, मुख्तलिफ हंगामी मंसूबों को बेहतर बनाने और रोकथाम और कंट्रोल के इक़दामात पर सख्ती से अमल दरामद करना लाजमी है। 13 अप्रैल को चीन के वज़ीर आज़म ली केचांग ने नौमुंतखब पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के नाम मुबारकबाद का पैगाम भेजा। ली केचांग ने अपने पैगाम में कहा कि चीन और पाकिस्तान चारों मौसमों के मुनफरिद स्ट्रेटेजिक शराकतदार हैं। दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात और दोस्ती आलमी सूरत हाल में आने वाली हर तब्दीली के बावजूद मजबूत और अटूट रही है। चीन और पाकिस्तान ने मिलकर मुश्किलात पर काबू पाने के लिए एक दूसरे का साथ दिया और आहनी दोस्ती ने मुसलसल फ़रोग पाया है। पैगाम में उन्होंने कहा कि वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ रिवायती दोस्ती को आगे बढ़ाने, सियासी बाहमी एतमाद को मुस्तहकम करने, आला मयार की चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी की तामीर, दोनों ममालिक के दरमियान हमा जहत अमली ताअवुन को मजबूत करने और वुसअत देने और नए दौर में मज़ीद करीब चीन पाकिस्तान हमनसीब माशरे की तकमील को तेज़ बनाने के ख़्वाहां हैं। इससे न सिर्फ दोनों ममालिक की आवाम को फ़ायदा पहुंचेगा बल्कि ख़ित्ते और दुनिया के इस्तेहकाम और तरक्की में भी मदद मिलेगी। उन्होंने इस यकीन का इजहार किया कि पाकिस्तान कौमी इस्तेहकाम और तरक्की में नई कामयाबियाँ हासिल करेगा। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हाल ही में पाकिस्तान में चीनी सफारत खाने के नाज़िमुल उमूर फांग चोन शुए से मुलाकात के दौरान कहा था कि पाकिस्तान की नई हुकूमत चीन के साथ ताल्लुकात को बेहद अहमियत देती है। 14 अप्रैल को मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीनी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान चाओ लिजियान ने इस बयान का हवाला देते हुए कहा कि चीन इस बयान को सराहता है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि हम नई पाकिस्तानी हुकूमत के साथ हर सतह पर तबादलों को तेज़ करने, ताउन के फ़रोग और इसे वुसअत देने, आला मयार और लोगों के मयार ज़िंदगी को बुलंद करने के हदफ के साथ चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी की तामीर को तेज़ करने के लिए तैयार हैं। नए दौर में चीन पाकिस्तान हमनसीब माशरे की तामीर को तेज़ किया जाएगा ताकि दोनों ममालिक और दोनों ममालिक के अवाम को मज़ीद फ़वाइद पहुँचाए जाएँ। 2022 ब्रिक्स ममालिक के कोऑर्डिनेटर्स की दूसरी कॉन्फ्रेंस 12 से 13 अप्रैल तक वीडियो लिंक के जरिए मुनक्किद हुई। चीन के ब्रिक्स उमूर के राब्ताकार और नायब वज़ीर ख़ारिजा मा जाओशो ने कॉन्फ्रेंस के बाद मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा कि मौजूदा सूरत हाल के तहत ब्रिक्स ताउन से किस तरह इस्तेफ़ादा किया जा सकता है, ये न सिर्फ खुद ब्रिक्स के लिए बहुत अहम है बल्कि आलमी अमन और तरक्की के अमल पर भी इसका गहरा असर पड़ेगा। चीन तरक्की के नए मौक़े से मुश्तरका तौर पर फ़ायदा उठाने, नए ख़तरात और चैलेंजेस से मुश्तरका तौर पर निमटने और मज़ीद जामे करीबी अमली शराकतदारी की तामीर के ज़रिए मजबूत, सरसब्ज़ और मुस्बत आलमी तरक्की के हुसूल के लिए दीगर ब्रिक्स ममालिक के साथ मिलकर कोशिश करने का मुंतज़िर है। 2022 में चीन ब्रिक्स ममालिक का चेयरमैन मुल्क है और 14वीं ब्रिक्स सरबराही समिट समेत
दीगर तकरीबात की मेज़बानी करेगा। मार्चा शो के मुताबिक ब्रिक्स ईयर ऑफ चाइना के आगाज के बाद से पांचों ममालिक ने आलमी गवर्नेंस, वबा की रोकथाम और कंट्रोल, डिजिटल मईशत, पायदार तरक्की और सकाफती तबादले समेत दीगर अहम शोबों पर तवज्जो मरकूज की है और 20 से ज़ायद अहम तकरीबात का कामयाबी से इनेकाद किया और मुस्बत नताइज हासिल किए। उन्होंने बताया कि इस वक्त 5 ममालिक कसीरुत जहती तिजारती निज़ाम और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में इस्लाहात के बारे में मुश्तरका बयान के इजरा पर बातचीत कर रहे हैं और डिजिटल मईशत, सप्लाई चेन, पायदार तरक्की समेत दीगर अहम शोबों में दस्तावेजात पर अहम इत्तफाक राय तक पहुंच गए हैं। चीन का 131वां दरामदी और बरामदी मेला 15 से 24 अप्रैल तक ऑनलाइन मुनक्किद होगा। 14 अप्रैल को ग्वांगचू में मुनक्किदा इस 10 रोज़ा मेले की इफ्तिताही प्रेस कॉन्फ्रेंस में तर्जुमान शू बेंग ने बताया कि इस वक्त कुल 20 बैनुल-अक़वामी हेड एंटरप्राइजेस ने खरीदारी की फहरिस्त तैयार की है। तवक्को है कि इस मेले में 220 से ज़ायद ममालिक या इलाकों के खरीदार ऑनलाइन शिरकत करेंगे। शू बेंग ने कहा कि वबा के संगीन असरात के बायस चीनी और गैर मुल्की सनती और कारोबारी इदारे तिजारती शराकतदारों की तलाश में हैं। चीन का दरामदी और बरामदी मेला बैरूनी तिजारत की मुस्तहकम तरक्की के लिए मददगार होगा। 11 अप्रैल को बरतानिया की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के सीनियर मुहक्किक और मारूफ स्कॉलर मार्टिन जैक्स ने अपने एक इंटरव्यू में कहा कि यूक्रेन की सूरत हाल अमरीका की सर्द जंग की जहनीत पर कायम रहने और नेटो की तोसी को मुसलसल फ़रोग़ देने का बदतरीन नतीजा है। रूस यूक्रेन तनाज़ा यूरोपी कसाद बाजारी को मज़ीद बढ़ाएगा। उन्होंने निशानदेही की कि सर्द जंग के खात्मे के बाद अमरीका ने अपने मफादात के मुताबिक अमरीकी यूरोपी ताल्लुकात के रुझान को कंट्रोल किया और अपने साबिक इत्तेहादियों को हुक्म दिया, जिसकी वजह से ट्रांस एटलांटिक पार्टनरशिप महज नाम की हद तक ही रह गई है। रूस यूक्रेन तनाज़े में अमरीका ने रूस को कमज़ोर करने की कोशिश की, जबकि यूरोप तनाज़ात में जकड़ा गया। नतीजतन न सिर्फ यूक्रेन बल्कि पूरे यूरोप को अमरीका और रूस के दरमियान होने वाली महाज़ाराई की तरफ धकेल दिया गया है। आलमी नुक्ता नज़र और एक तवील मुद्दती तारीखी तनाजुर में रूस और यूक्रेन का तनाज़ा एक और यूरोपी खाना जंगी है, जिसके नतीजे में यूरोपी कसाद बाजारी का अमल मज़ीद तेज़ होगा। 13 अप्रैल को रूसी वज़ारत ख़ारिजा की तर्जुमान मारिया ज़ाखारोवा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि रूस और यूक्रेन ऑनलाइन मुज़ाकरात जारी रखे हुए हैं। मगरबी धमकियां रूस को खुसूसी फ़ौजी कार्रवाइयों के अहदाफ हासिल करने से नहीं रोक सकती। यूक्रेन को मगरब की तरफ से हथियारों की फराहमी, यूक्रेन के मुसल्लह ग्रोहों की तरफ से दहशतगर्दी के जंगी तरीकों के इस्तेमाल और धमकियां, प्रोपेगेंडा नीज़ गलत मालूमात रूस के अपने बयान करदा अहदाफ के हुसूल और रूस को लाहक खतरात के खात्मे पर असरअंदाज नहीं होंगी। व्हाइट हाउस की वेबसाइट के मुताबिक अमरीकी सदर जो बाइडन ने 13 तारीख को यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से टेलीफोन पर बातचीत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि अमरीकी हुकूमत यूक्रेन को $800 मिलियन मालियत के हथियार, गोला बारूद और दीगर सिक्योरिटी इमदाद की फराहमी की मंजूरी देगी। 13 अप्रैल को अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने कहा कि इस वक्त यूक्रेन में जंग बंदी का हुसूल नामुमकिन लगता है। अक़वाम मुत्तहिदा ने रूस को कई तजावीज़ पेश की हैं और रूस की जानिब से जवाब का इंतज़ार है। इन तजावीज़ में यूक्रेन में जुज़वी जंग बंदी, इंसानी हमदर्दी की राहदारी का क़याम, इंसानी इमदाद और इनखला का तरीक़ाकार शामिल है। इसके अलावा अक़वाम मुत्तहिदा ने रूस, यूक्रेन और इंसानी इमदाद के इदारों के साथ मिलकर टीम्स कायम करने की तजवीज़ पेश की है ताकि इंसानी उमूर को मुश्तरका तौर पर मुनज़्ज़म किया जा सके। 13 अप्रैल को न्यूयॉर्क के पुलिस चीफ ने बताया कि ब्रुकलिन सबवे फायरिंग के मुश्तबा शख्स 62 साला अफ्रीकी नजाद अमरीकी रॉबर्ट जेम्स को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। खबर के मुताबिक न्यूयॉर्क पुलिस ने रिपोर्ट मिलने के बाद जेम्स को मैनहट्टन के ईस्ट विलेज की एक सड़क से गिरफ्तार किया। न्यूयॉर्क के मशरकी जिले के अमरीकी अटॉर्नी ने कहा कि ब्रुकलिन की वफाकी अदालत ने जेम्स पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के निज़ाम में दहशतगर्दी और दीगर पुरतशद्दुद हमलों के इल्ज़ामात आयद किए हैं। जुर्म साबित होने पर जेम्स को उम्र कैद की सज़ा हो सकती है। चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस के बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरें आपने सुनी सारा अफजल की आवाज़ में।
和国际广播电台。ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल का दोस्ती चैनल है। सुनते हो तो CRI को सुनिए, चलते हो तो चीन को चलिए। ये है हम सबका रेडियो, चाइना रेडियो इंटरनेशनल। So strong, it's a funny kind of feeling. Can't complain at all. Think about you all day and night. Without you by my side, I could spend a lifetime with you. You're all that I got. तू सुबह है शाम मेरी, हो जाए बेफिक्र जरा। तू सुबह है शाम मेरी, क्यों हम रखे ये फासला। ये धड़कने कहती है जो कहने दो, फिर क्यों डरे बेफिक्र है रहने दो। ये धड़कने कहती है जो कहने दो। In my sky, shine in the darkest of night, million light years apart, but I hear you close in my heart. Why does it have to be hard this way? It's a lot more than I could ever take. Counting the days till I make it one step closer. शाम मेरी हो जाए बेफिक्र जरा। तू सुबह है शाम मेरी, क्यों हम रखे ये फासला। ये धड़कने कहती है जो कहने दो, फिर क्यों डरे बेफिक्र है रहने दो। ये धड़कने कहती है जो कहने दो। दरीचाए सकाफत, वो खिड़की जो खुलती है माजी में और हमें दिखाती है मुस्तकबिल भी। चाइना रेडियो इंटरनेशनल का सिलसिला दरीचाए सकाफत। चीनी सकाफत के खूबसूरत रंग, चीनी तहजीब की खुशबू, चीनी रस्मो रिवाज, खेल, लोकगीत, कहानियाँ, मुसव्विरी और फने तामीर के शाहकार नमूने। हर बार कुछ नया मगर माजी से जुड़ा हुआ। तो सुनते रहिए दरीचाए सकाफत, CRI उर्दू का खुसूसी सिलसिला।
ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے جاری کردہ ایک نئی رپورٹ کے مطابق روایتی چینی طب کووڈ-19 کے علاج میں فائدہ مند ہے. خاص طور پر ہلکے اعتدال پسند کیسز میں چینی روایتی ادویات کے جو نتائج ہیں وہ بہت ہی زیادہ مؤثر رہے ہیں. سامعین محترم، آپ پروگرام سماعت فرما رہے ہیں دریچہ ثقافت. اس پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں میں ہوں زبیر بشیر اور میں ہوں شاہد افراز خان. سامعین محترم، اس پروگرام میں ہم چینی ثقافت کے مختلف پہلو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. آج جس موضوع پر بات کریں گے وہ ہے چینی روایتی طب. چینی روایتی طب کیا ہے؟ چینی روایتی طب میں کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آج بھی بہت زیادہ مستند ہیں اور دنیا میں استعمال کی جا رہی ہیں؟ یہ ہمارا موضوع ہوگا، تو ہمارے ساتھ رہیے گا. پیار اے ہو جیا کیتا تے کیتا بادلوں میں دیکھو کیسے چاند چمکتا، شرمائے مسکرائے میرے سنگ قدم قدم تو چلتا ہی جائے، مسکرائے من میرا یہ کہے رب سے تو مانگ لاؤں، ہو بہو مانگ لاؤں، پڑھ لیا ہے میں نے عشق دا کلمہ، تیرے بنا جینا نہیں وے سونیا، تیرے بنا جینا نہیں وے سونیا، تیرے رنگ رنگی گئی وے سونیا، میں تے ہوں میں نہ رہی وے سونیا، تیرے بنا جینا نہیں وے سونیا، تیرے بنا جینا نہیں میں سونیا. کہ سما بھی جا تو میرے ادھور پن میں بھی تیری لو سے جلوں، پلکوں کے سائے سائے ایک تو ہی ہم سفر ہو، ہر خواب سے آگے چلوں، من میں تو ہی سمارا، دھڑکنوں پہ ہے چھارا، پڑھ لیا ہے میں نے عشق دا کلمہ، تیرے بنا جینا نہیں وے سونیا، تیرے بنا جینا نہیں وے سونیا، تیرے رنگ رنگی گئی وے سونیا، میں تے ہوں میں نہ رہی وے سونیا، تیرے بنا جینا نہیں وے سونیا، تیرے بنا جینا نہیں وے سونیا. سنگ لگی میں رنگ وچ رنگی یہ دل تجھے رب سے ہی منگدا، عشق سنگ لگی میں رنگ وچ رنگی یہ دل تجھے رب سے ہی منگدا، نہ جانو مجھے کب تو کیسے تو ملے گا، یہ جانو بس تو مجھے ملے گا میں سنگ تیرے رہوں نہ پیار میرا تو رہے گا سدا.
ही नूर से है नैनों को बांधा मैंने, कुछ ना दिखे तेरे सिवा। आजा तू साथ मेरे चाहत की इंतहा पर, सारी हदों को तोड़ जा। प्यार की जुस्तजू है यार जो रूबरू है, पढ़ लिया है मैंने इश्क दा कलमा। तेरे बिना जीना नहीं वे सोनिया, तेरे बिना जीना नहीं वे सोनिया। तेरे रंग रंगी गई वे सोनिया, मैं ते हूं मैं ना रही वे सोनिया। वेलकम बैक सामीन मोहतरम, आपको खुशामदीद कहते हैं। आप प्रोग्राम समाअत फरमा रहे हैं दरीचा सकाफ़त ज़ुबैर बशीर और शाहिद अफराज ख़ान के साथ। आज जिस मौजू का हमने इंतखाब किया है वो असर हाज़र के साथ बहुत गहराई के साथ जुड़ा हुआ है। जी हाँ, ये है चीनी रवायती तिब, ट्रेडिशनल चाइनीज़ मेडिसन। सामीन मोहतरम, चीनी रवायती तिब महज चंद अद्वियात का नाम नहीं बल्कि ये एक मजमूई पैकेज है। इसमें फिजियोथेरेपी भी शामिल है। इसमें चीन में जो इलाज के लिए एक्वापंक्चर समेत मुख्तलिफ़ तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं वो भी हैं। अद्वियात बनाने के लिए जो जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल की जाती हैं वो भी हैं। यानी एक लामहदूद दुनिया है चीनी रवायती तिब की। आज की दुनिया में ये जो रवायती चीनी तिब है इसने अपनी अहमियत बहुत से मौके पर मनवाई। सबसे पहले हमने जब कोविड-19 का मुकाबला करते हुए बने नौ इंसान को देखा तो चीनी रवायती तिब जो है ये उभर कर सामने आई और इसकी अहमियत एक मरतबा फिर उजागर हुई। उसके बाद हम देखते हैं कि बीजिंग विंटर ओलंपिक्स और पैरालंपिक्स जब हुई तब भी चीनी रवायती तिब ने दुनिया की बहुत ज़्यादा मदद की। तो ये एक मुस्तनद तरीके के तौर पर आजमाया जा रहा है और आगे इसको तरक्की दी जा रही है। और अब तो आलमी इदारा सेहत ने भी इस हवाले से एक तजवीज़ पेश की है कि वो ममालिक जिनके हेल्थ सिस्टम आगे बढ़ना चाहते हैं या अपने यहाँ कुछ तब्दीलियाँ मुतारिफ करवाना चाहते हैं तो उन्हें चीनी रवायती तिब की तरफ देखना चाहिए। जी, और इसमें अहम बात यही है ज़ुबैर साहब कि चूँकि आलमी इदारा सेहत ने भी इसकी तौसीक कर दी, क्योंकि हम हमेशा अक्सर अपने प्रोग्राम्स में ज़िक्र करते थे कि जो रवायती चीनी तिब है इसकी अफादियत क्या है, चाहे वो वबाई सूरत हाल हो या फिर आम इंसानी सेहत को बरकरार रखने में इस तरीक़ा इलाज की क्या अहमियत है। अब मुस्तनद अहमियत इसकी हो चुकी है। और आपने अभी ज़ुबैर साहब सरमई ओलंपिक्स का हवाला दिया तो आपको याद होगा कि 2008 के जब ओलंपिक्स यहाँ बीजिंग में मुनक्किद हुए थे तो उस वक्त भी दुनिया को आप कह सकते हैं कि पहली मरतबा जो है आलमी सतह पर जो रवायती चीनी तिब थी, जो एथलीट्स यहाँ पर आए, जब उन्होंने मुख्तलिफ तरीके आजमाए तो दुनिया को भी पता चला कि इस तिब की क्या अहमियत है। शामिल मोहतरम, ये जो मालूमात हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं ये एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसके बाद रिपोर्ट मुरतब की गई आलमी इदारा सेहत की जानिब से, और ये रिपोर्ट 28 फरवरी से 2 मार्च तक जो है इसको WHO के माहिरीन की एक मीटिंग के बाद, इजलास के बाद पेश किया गया। इस इजलास में आलमी इदारा सेहत ने दुनिया के 6 खित्तों और इलाकों से 21 बैनुल-अक़वामी माहिरीन को इकट्ठा किया था जिन्होंने 3 रिपोर्टों पर गौर किया, जिनमें चीन में कौमी माहिरीन के जो ग्रुप है उसकी तरफ से फराहम करदा तिब्बी खिदमात, तहकीक और शवाहिद पर मबनी जो तशख़ीस थी वो मुकम्मल तौर पर यहाँ पेश की गई। WHO ने फिर जो रिपोर्ट मुरतब की उसके मुताबिक ये कहा गया कि चीन की जो रवायती तरीका इलाज है या चीन की जो ट्रेडिशनल मेडिसिन्स हैं उन्होंने कोविड-19 के जो एतदाल पसंद केस थे ख़ास तौर पर उनको ना सिर्फ क्योर किया बल्कि ऐसे मरीज़ों में कोविड-19 की जो शदीद अलामात थी उनको भी आने से रोका। लेकिन साथ ही साथ कोविड-19 के जो शदीद अलामात के हामिल मरीज़ थे जब उनको रवायती चीनी अद्वियात दी गई तो उनकी जो अलामात थी वो ना सिर्फ अपनी जगह पर रुकी बल्कि वापस सेहतयाब होना शुरू हुए वो लोग। और हमने शायद सब उन दिनों भी देखा जब कोविड-19 की वबा शनाख्त की गई और चीन में बड़े पैमाने पर लोगों को इससे बचाने के लिए कोशिश शुरू हुई तो लोगों को
جو ابتدائی طور پر اس وقت تک تو اس ادویات یا ویکسین موجود نہیں تھی، جو علاج کیا گیا اس کے لیے روایتی چینی طب نے بہت بڑا حصہ ڈالا. یقیناً جو میڈیسن کا طریقہ کار تھا وہ مسلسل بدلتا رہا، مسلسل شیڈول نئے آتے رہے، لیکن بعد میں ہم نے یہ دیکھا کہ کھانسی اور بخار کی جو کیفیات تھیں ان کو کم کرنے میں چینی روایتی ادویات نے بہت اہم کردار ادا کیا، اور پھر آہستہ آہستہ جو مریض تھے وہ صحت یاب ہونا شروع ہوئے. صحیح. اور اس میں ایک اہم بات یہ بھی ہے زبیر صاحب کہ چین جو ہے 1 ارب 40 کروڑ آبادی کا حامل ایک بڑا ملک ہے، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ گزرتے وقت کے ساتھ جو چینی عوام ہے ان کا روایتی چینی طب پر جو اعتماد ہے وہ مزید بڑھا، اور اس کی سب سے عمدہ مثال تو یہی ہے کہ کووڈ-19 کے وبا کے دوران جہاں جدید طب کا استعمال کیا گیا آسان طور پر، وہاں روایتی چینی طب نے بھی اس میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا. ساتھ ہی ساتھ چین کی جانب سے چینی روایتی طب کے جو نتائج تھے کووڈ-19 کے مریضوں پر وہ عالمی ادارہ صحت کے ساتھ شیئر کیے گئے. تو اس کی روشنی میں یہ سفارش کی گئی کہ عالمی سطح پر کووڈ-19 کی ابھرتی ہوئی جو نئی نوعیت ہے اس کو دیکھتے ہوئے WHO رکن ممالک کے ساتھ یہ تجویز پیش کرتا ہے کہ وہ چینی روایتی طب کو بھی طریقہ علاج میں شامل کریں. ابھی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ چینی ٹریڈیشنل میڈیسن جو ہیں اس کی مختلف ٹیمیں بیرون ملک لوگوں کی مدد کے لیے پیغامات آن لائن بھیجتی نہیں، لیکن پہلی مرتبہ کمبوڈیا ہم نے اپنے پروگرام میں ذکر کیا تھا، یہ ٹیم گئی ہے اور وہاں پر لوگوں کو طبی معاونت فراہم کر رہی ہے. یہاں پر آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت دنیا بھر میں کووڈ-19 کی جو مختلف شکلیں ہیں، مختلف ویریئنٹس کی شکل میں ایک مرتبہ پھر سر اٹھا رہی ہیں. تو ایسے موقع پر لوگوں میں قوت مدافعت بڑھانے، ابتدائی علامات ہی پر اس بیماری کو روکنے کے لیے چینی روایتی ادویات جو ہے وہ ان کو استعمال کیا جانا چاہیے. اچھا شاہ صاحب، یہ تو ایک پہلو ہے چینی روایتی ادویات جو مختلف جڑی بوٹیوں سے یا مختلف چیزوں سے جو تیار کی جاتی ہیں اور ان کے پیچھے صدیوں کی ایک تحقیق موجود ہے. اب اس میں ایکوا پنکچر ایک طریقہ ہے جس میں آپ کے جسم کے جو پریشر پوائنٹس ہیں ان کو شناخت کیا جاتا ہے اور پھر ان کو ایک خاص طریقہ علاج سے ٹریٹ کیا جاتا ہے، اور اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بہت جلد مختلف بیماریوں سے نجات پاتے ہیں اور ان کی جو قوت مدافعت ہے وہ بہت زیادہ بہتر ہو جاتی ہے. جی، اور اس میں یہ بات بھی اچھی ہے زبیر صاحب کہ دیکھیں کوئی ضمنی اثرات یا سائیڈ ایفیکٹس بھی نہیں ہیں، اور سب سے اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ جن لوگوں سے بھی ہماری بات ہوتی ہے، چاہے وہ ایتھلیٹس ہوں یا پھر دیگر وہ افراد جو اس طب کا، اس علاج کا خود سے تجربہ کرتے ہیں، تو ان کا یہی کہنا ہوتا ہے کہ یہ جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے ایک بہترین تھراپی ہے. اور سامعین محترم، یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ چین جو ہے بڑا فعال تعاون کر رہا ہے اس وقت دنیا کے مختلف ممالک کے ساتھ روایتی طریقہ علاج کو شیئر کرنے کے لیے. پاکستان چونکہ چین کا ایک بہت بڑا اسٹریٹجک پارٹنر ہے اور سی پیک کے بعد سے پاکستان اور چین کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون جاری ہے. تو روایتی چینی طب کے حوالے سے بھی چین اور پاکستان کے درمیان جو تعاون ہے وہ بہت زیادہ بڑا ہے. گزشتہ برس ہمیں یاد ہے کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے تحت ایک روایتی طبی فورم ہوا تھا جس میں ڈاکٹر فیصل سلطان جو اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے قومی صحت تھے، انہوں نے جو فگر شیئر کیے تھے اس کے مطابق پاکستان چین کے اس روایتی طریقہ طب اور پاکستان میں موجود روایتی طریقہ طب جو ہے ان کا باہم اشتراک کرتے ہوئے اس شعبے میں بہت زیادہ آگے جانے کی کوشش کر رہا ہے. اور ایک فگر ان دنوں سامنے آیا تھا کہ وسطی چین کی جیانگشی یونیورسٹی آف چائنیز میڈیسن میں تقریباً 1110 غیر ملکی طالب علم ہیں جو اس حوالے سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، تو ان میں 245 پاکستانی طالب علم بھی ہیں. اور جن دنوں یہ ساری صورتحال چل رہی تھی تو ہماری 2-3 پاکستانی اسکالر سے بات ہوئی جو PhD کر رہے ہیں چینی روایتی طب میں یہاں چین میں. تو یہ ایک ایسا وسیع میدان ہے جس سے استفادہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں جرمنی آپ بھی رہے ہیں، میں بھی رہا ہوں، وہاں پر جو ہومیوپیتھک طریقہ علاج ہے ڈاکٹر ولمر شوابے کی، ہم دیکھتے ہیں کہ تحقیق کی بنیاد پر وہاں آج بھی اس جدید دور میں وہ ادویات استعمال کی جاتی ہیں. تو چین نے بھی اپنے اس روایتی طریقہ علاج کو بہت زیادہ ترویج اور ترقی دی ہوئی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج یہ دنیا میں ایک مستند طریقہ علاج کے طور پر سامنے آیا ہے. صحیح، اور اچھی بات یہ زبیر صاحب کہ ہمارے پاکستانی طالب علم جب یہاں پر پڑھنے آئیں گے اور تعلیم کے بعد جب وہ واپس پاکستان جائیں گے تو ہمیں امید ہے کہ
اس حوالے سے بھی سیکھ کر پاکستانی سماج میں ایک صحت مند سماج کی تعمیر میں اپنا آگاہی کردار ادا کر سکیں گے. سامعین محترم، ایک فگر چلتے چلتے آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں گے. جیانگشی کی حکومت نے یہی سارک فورم کے دوران یہ شیئر کیا تھا کہ کووڈ-19 کے علاج معالجے کے لیے جو چینی روایتی ادویات ہیں ان کی جو شرح کامیابی تھی وہ 97% سے زائد رہی، یعنی یہ اتنی زیادہ مؤثر رہیں. تو آج ہم نے اپنے ثقافتی پروگرام میں چین کی جو طبی ثقافت ہے اس پر بات چیت کی. امید کرتے ہیں آپ کو یہ گفتگو پسند آئی ہوگی. پروگرام کے حوالے سے اپنی آراء کا اظہار urd@cri.com.cn پر ضرور کیجیے گا. جبکہ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور رمضان المبارک کے دوران آپ سے درخواست کریں گے کہ جو روایتی طریقے ہیں کھانے کے وہ استعمال نہ کیجیے گا، تھوڑا سا ہٹ کر اپنی غذا کو بہتر بنائیں اور روزے کے جو حقیقی درس و ثمرات ہیں ان سے مستفید ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. غوث کتب ابدال کلندر مٹی اندر دارا ذوالقرنین سکندر مٹی اندر سونے سونے مکھڑے سندر مٹی اندر آخر سب نے تر جانا ہے مٹی پریت لگائیے نال رب دے ہائے تے جنوں پریت نبھان دا ول آوندا دل دنیا دگے دا نا دوجا تے جنوں یار ونجان دا ول سنگیا اٹھ سنگیا اٹھ سنگیا لے لے اللہ دا نام تے بوٹی بیج لے چمبے والی بوٹی بیج لے حق والی بوٹی بیج لے اٹھ سنگیا لے لے اللہ دا نام تے بوٹی بیج لے چمبے والی بوٹی بیج لے پیار والی بوٹی بیج لے دل دی کھیتی دے وچ پہلا نیت دا حلوا کھوٹ عداوت نفرت جھگڑے سارے مار مکا نفس جیا دشمن وی کوئی نہیں زہر دا ٹیکا لا لالچ بدلا حسد کمینہ چولہے دے وچ پا عشق دی گوڈی کر کے تے ہنجواں دا پانی پا تے بوٹی بیج لے چمبے والی بوٹی بیج لے حق والی بوٹی بیج لے اٹھ سنگیا لے لے اللہ دا نام تے یار منا لے بابا بلے وانگ کنگرو پا لے نچ نچ یار منا لے رحمت دامی پا خدایا تے باغ سکا کر ہریا تے بوٹایا س امید میری دا تے کر دے میرے بھرے ربا ربا
می ورسا بنجر دل نے پانی لا ربا ربا می ورسا بنجر دل نے پانی لا میں انا تے تلکن رستا تے کیوں کر ملے سنبھالا تکے دیون والے بہتے تے تو ہاتھ پکڑن والا بٹ سنگیا لے لے عشق دا نا تے بوٹی بیج لے چمبے والی بوٹی بیج لے پیار والی بوٹی بیج لے بٹ سنگیا لے لے اللہ دا نا تے یار منا لے بابا بولے مانگ کنگرو پا لے چنش یار منا لے دم دم ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 او دم دم ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 ہاتھ دم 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 مختلف شعبہ زندگی کی باکمال شخصیات کے انٹرویوز، تاثرات اور معلومات پر مبنی سلسلہ نامور۔ معروف شخصیات کی کامیابیوں کے راز پہلی بار آپ کے سامنے، سننا نہ بھولیے سلسلہ نامور، چائنا ریڈیو انٹرنیشنل، آپ کا ساتھی، آپ کا دوست۔ السلام علیکم سامعین، پروگرام نامور کے ساتھ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس اور بیجنگ اسٹوڈیوز سے میں ہوں شاہد افراز خان۔ سامعین، نامور میں ہماری کوشش رہتی ہے کہ ایسی ممتاز پاکستانی شخصیات سے آپ کی ملاقات کروائی جائے جو مختلف شعبہ زندگی میں نمایاں کردار ادا کر رہی ہیں اور ان کی صلاحیتوں کا اعتراف ملکی اور بین الاقوامی حلقوں میں کیا جاتا ہے۔ سامعین، آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ ہفتے ہماری نامور شخصیت تھی شبیر بلوچ۔ آپ گلوبل یوتھ پارلیمنٹ کے ڈپٹی سیکرٹری ہیں، ون ورلڈ ڈیبیٹنگ سوسائٹی اور ینگ ڈیبیٹر سوسائٹی کے صدر بھی ہیں۔ مختلف تنظیموں کی جانب سے آپ کو امن سفیر کا اعزاز بھی دیا گیا ہے۔ شعبہ صحافت سے بھی وابستہ ہیں اور اہم سماجی مسائل کو اجاگر کرنے میں پیش ہیں۔ آپ نوجوانوں کے امور اور ان کی فلاح و بہبود سے متعلق نہ صرف ملک میں بلکہ بیرون ملک بھی انتہائی متحرک کردار ادا کر رہے ہیں۔ ایک بریک کے بعد آپ کو شبیر بلوچ کی بات چیت سنواتے ہیں۔ ہلنا
24/7 ਲੱਕ ਹਿਲਣਾ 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 ਤੇਰਾ 24/7 ਲੱਕ ਹਿਲਣਾ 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 ਤੇਰਾ 24/7 ਲੱਕ वेलकम बैक सामीन। प्रोग्राम स्टूडियो बीजिंग आप चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस से सुन रहे हैं और मैं हूं शाहिद अफराज खान। इस वक्त आपको ग्लोबल यूथ पार्लियामेंट के डिप्टी सेक्रेटरी और मारूफ नौजवान समाजी कारकुन शब्बीर बलोच की बातचीत सुनवाते हैं। शब्बीर बलोच साहब, बतौर पीस एम्बेसडर या सफ़ीर अमन भी आप कहलाते हैं, तो इससे मुतल्लिक हमें जानना चाह रहा था हमारे सामीन भी कि कैसे जो है आप अमन सरगर्मियों को आगे बढ़ा रहे हैं। बिल्कुल शाहिद भाई, आपने बहुत अहम सवाल आपने किया मुझसे। ठीक है, हर मुल्क में जो है ना लड़ाई झगड़े होते हैं, हर मुल्क में मसले मसाइल होते हैं, हर मुल्क में
बड़े बड़े ट्रेजेडीज होते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान में जब भी इस तरह का कोई इशू हो, जब भी इस तरह के मसले मसाइल हो, तो फिर मैंने ये ठान लिया कि यार शब्बीर, अगर पाकिस्तान को अजीम बनाना है तो और किसी चीज पे अजीम नहीं बनाओ, इसके ऊपर अमन अमान और ह्यूमैनिटी लवर को जो है ना आप ज्यादा ले आओ। इसमें आप जितने भी ममालिक के साथ मेरा अब तक जितने भी ममालिक के बाशिंदे हैं उनके साथ मेरा जो एक कनेक्शन है वो सिर्फ इस लफ्ज को जानते हैं कि आई एम अ पाकिस्तानी एंड आई एम ह्यूमैनिटी लवर। तो ह्यूमैनिटी लवर में यकीन माने ये मेरा एक लोगो है, एक मेरा हैशटैग है उनके साथ। तो अब तक अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे ममालिक जो कंट्रीज है उनके साथ जब भी मुझे कोई इस तरह का सवाल करते हैं तो मैं सबसे पहले उनको यही कहता हूँ कि आई एम अ ह्यूमैनिटी लवर। मैं आपको ये शो करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के जो लोग हैं, और यहाँ पे भी 22 करोड़ आवाम रहती है, यहाँ पे भी 22 करोड़ आवाम अपनी जिंदगी गुजारती है। तो इस हवाले से फिर नाइजीरिया के जो है ना कुछ लोगों ने, एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, और उसने मुझे एज अ पीस एम्बेसडर अनाउंस की, या अभी जो आपका ग्लोबल जो फ्रेंड्स क्लब है उसने मुझे भी जो है ना अपना कंट्री कोऑर्डिनेटर पाकिस्तान का अनाउंस किया, और साथ साथ पीस मैसेंजर का अवार्ड उन लोगों ने मुझे दिया था। तो अब जो पीस की जो एम्बेसडर वाली जो बात आपने की, तो मेरे लिए फिर एजाज की बात है कि मैं जब भी किसी से भी डिस्कस करता हूँ कोई फॉरेनर से, तो उसको जब मैं कहता हूँ कि आई एम द पीस एम्बेसडर ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन, तो पीस एम्बेसडर के जो एक सिलसिला है अमन के ऊपर जो मैं काम कर रहा हूँ, उसका सिर्फ से सिर्फ बुनियादी मकसद यही है कि वी पाकिस्तानीज आर द ह्यूमन बीइंग, वी लव ह्यूमैनिटी। सही सही। और इस तरह शब्बीर बलोच साहब, मुख्तलिफ जहतें हैं आपकी शख्सियत की, इसमें एक और पहलू जो है वो सहाफ़त का भी है, जो मीडिया का शोबा है, और समाजी मसाइल को सामने लाने में काफ़ी हम आपको मुतहर्रिक देखते हैं। तो अब तक का ये जो आपका तजर्बा है सहाफ़त का, इस हवाले से हमारे सुनने वालों को क्या बताएंगे? मैं इस सवाल को का जवाब देने से पहले मैं ये बताता चलूं कि अगर हम ठान लें, एक आम सा नौजवान वो स्टूडेंट है, और स्टूडेंट की लाइफ में भी वो अगर वो ठान ले तो अपने अंदर, जैसे कि कासिम अली शाह साहब कहते हैं, आप अपने अंदर के 100 बंदों को ढूंढने की कोशिश करो। अगर आप अपने अंदर 100 बंदों को ढूंढने की कोशिश करेंगे, तब आप उनके एक्ट को ढूंढने की कोशिश करेंगे, तो आपको एक कामयाबी जिंदगी मिलेगा। तो शायद भाई मेरा टारगेट यही है कि मैं अपने अंदर के जो 100 शबीर हैं उन सबको मैं ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे जो पहलू है सहाफी का, आपने बात की सहाफी का, मैं शायद अपने आप को प्रोफेशनल या रजिस्टर्ड सहाफी न कहूँ, मैं शायद इसको अपना एक शौक कहूँ, अपना एक इंटरेस्ट कहूँ, अपना जो फन खिताबत है जो आपने सवाल की पहले मुझे, तो वो जो फन खिताबत है उस फन खिताबत को अपने से दूर न करने की कोशिश में मैं इस तरह के जो टॉक शोज हैं और रिपोर्टिंग्स हैं जो कि पूरे पाकिस्तान में मैं करता हूँ, इसीलिए मैं डिफरेंट वेब चैनल्स के साथ एज अ वॉलंटियरली अपना काम सरंजाम देता हूँ कि उनसे मैं सीखता बहुत हूँ, और सीखने का एक अच्छा वो होता है। फिर एक अहम चीज ये होता है कि जो मैं रियलिस्टिक बंदा हूँ, मुझसे झूठ वूठ नहीं कहा जाता है, मुझसे मैं जब सवाल करता हूँ तो बड़े तल्ख सवाल करता हूँ। तो फिर मैंने ये सोचा कि यार शब्बीर, अगर आप मुआशरे से, आप उन लीडरान से, आप पाकिस्तानी जो बाशिंदे हैं उनसे अगर आपको सवालात इस तरह तल्ख करने हैं, जो रियलिस्टिक सवालात हैं वो करनी है, तो उसके लिए मुझे मीडिया की जो है ना जरूरत है, और मुझे मीडिया में काम करना चाहिए। तो इसीलिए फिर मैंने चुन लिया कि यार मुझे जो है ना ये वेब चैनल्स पे जाना चाहिए और उस पे जो है ना अपने खिदमात सरंजाम देना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैं कनाडा TV1 और सोनी धरती पाकिस्तान कनाडा इन दोनों को भी पाकिस्तान में लीड कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ओवरसीज पाकिस्तान ही है हमारे, और साथ साथ 99 चैनल है और 2 द डॉन न्यूज है, और इन सबको मैं यहाँ पे लीड कर रहा हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह आप एक सिस्टम देख रहे हैं, काफी इसमें फैन फॉलोइंग्स है, काफी लोग हैं कॉन्टेक्ट, और जिसके पास भी जाते हैं जिसको भी हम लोग रिपोर्ट करते हैं उसका पैकेज करते हैं बगैर किसी पैसे के। बस सिर्फ उन जो टैलेंटेड बंदा होता है, जो पाकिस्तानी होता है, उसको हम लोग कोशिश करते हैं कि जल्द अज जल्द
اس کو ہم اپنے 22 کروڑ عوام کے سامنے لے آئیں اور اس کے جو ہے نا ایک ٹیلنٹ کو اس کے دکھائیں. یہ ایک سین ہے ہمارا جو ایک صحافی کے حوالے سے کردار ہے. صحیح. اور آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ آپ نے پاکستان کے معروف ٹی وی چینل ہے ARY، اس سے بھی آپ وابستہ ہیں، اور سرعام ٹیم بالخصوص اگر اس پروگرام کا تذکرہ کیا جائے تو بلوچستان میں یا پھر کوئٹہ میں کیا ایسے مسائل تھے جو آپ نے اجاگر کیے ہیں جن کا ذکر آج ہمارے سامعین کے سامنے آپ کرنا چاہیں گے؟ جی شاہد بھائی، سب سے پہلے تو میں اس میں اپنے قائد محترم جس سے کافی میں انسپائر ہوں، جو کہ میں نے کہا تھا کہ ریئلسٹک جو ہے نا لیڈر ہیں، اور میں اس کو شیر دل پاکستانی اور بریو پاکستانی کہتا ہوں، جس نے واقعی صحیح معنوں پہ صحافت کو بھی دیکھیں صحافی انداز میں جس طرح اس نے اجاگر کیے، جس نے واقعی صحیح معنوں میں پاکستان کی خدمت کی ہے، اور میں صحیح معنوں میں اس کو قائد اور لیڈر سمجھتا ہوں. یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے. یقین مانے شاہد بھائی، جب اقرار بھائی کا میسج آیا تھا کہ شبیر بھائی میں چاہتا ہوں کہ آپ سرعام ٹیم کو جو ہے نا کوئٹہ میں لیڈ کریں، تو کیا آپ جو ہے نا کل پہنچ سکتے ہیں کراچی؟ تو میرے لیے سمجھو ایسے میں حیران ہو گیا کہ اقرار بھائی جو کہ ملین کے قریب لوگ اس کو فالو کرتے ہیں، اس نے مجھے میسج کیا، تو پھر یہ میرے لیے احساس کی بات ہے. تو میں نے کہا قائد انشاءاللہ آپ بس بے فکر رہیں، میں کل پہنچ جاؤں گا. تو یقین مانے میں 4 سے 5 بجے کے قریب دوسرے دن کراچی پہنچ گیا. جب پہنچا تو اس شخصیت نے جھک کے سلام کیا، وہ اقرار الحسن جو کہ لوگوں کے دلوں میں بسا ہوا ہے، جو کہ اس ملک کے لیے جس انداز میں جس بہادری اور دلیری سے خدمت کر رہا ہے، اس نے جب جھک کے مجھے سلام کیا، وہاں پہ اس نے میرا جو ہے نا دل اپنی طرف سے کھینچ لیا، وہاں پہ اس نے سمجھو مجھے خرید لیا. جب ہم آفس میں بیٹھے، آفس میں جب بیٹھ کے اس نے مجھے ڈائریکٹ منہ پہ بولا کہ شبیر بھائی سرعام ٹیم کے فائنینشیلی مسئلوں پہ میں خود بھی پریشان ہوں، اب تک 14 لاکھ جو ہے نا سرعام کے جانباز بن چکے ہیں جو کہ ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. تو یہی چیز کہ سرعام ٹیم کا جو یہ سلسلہ ہے یہ ملک کی خدمت ہے، ملک کے لیے اپنے حصے کا ایک کردار، اپنے حصے کا ایک کام آپ اس ملک کے لیے کریں. تو اس میں کوئی پیسہ نہیں ہے. تو جب میں نے اس کی اس اونیسٹی کو دیکھا اور اس طرح وہ میرے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس نے بات کی کہ شبیر بھائی اس میں کوئی پیسہ نہیں ہے، تو پھر میں نے بھی کہا کہ اس ملک کے لیے خدمت ہے، میں پہلے سے کر رہا ہوں اس ملک کے لیے. تو دوسرے آرگنائزیشن کے ساتھ بھی میں رضاکارانہ طور پر کام کر رہا ہوں. تو یہ سرعام ٹیم بھی صحیح ہے میرے لیے، اور پھر آپ ہمارے عظیم قائد ہیں، تو آپ سے ہر بندہ انسپائر ہے. تو میں بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی پیسے کے، جو ARY سرعام ٹیم کا ایک پورا سلسلہ ہے، الحمدللہ 2 سال سے میں پورے بلوچستان کو لیڈ کر رہا ہوں. بلکہ شاید میں صرف کوئٹہ کا پریزیڈنٹ نہیں ہوں، شاید میں پورے بلوچستان کو لیڈ کر رہا ہوں. اب تک 30 ڈسٹرکٹ میں ہم بلوچستان میں ٹیمیں بنا چکے ہیں. 1600-1700 کے قریب جانباز میرے ساتھ بلوچستان میں اسی ویژن پہ کام کر رہے ہیں فری آف کاسٹ. جو آپ نے سوال کی کہ کیا ایشوز ڈسکس کیے، شاید بھائی اس میں جو بھی مظلوم کے ساتھ جو ہے نا ظلم کرتا ہے، جو بھی غریبوں کے ساتھ ظلم کرتا ہے، ہماری جتنی بھی انتک کوشش ہوتی ہے ہم اس کے اوپر کام کرتے ہیں. میں اقرار بھائی سرعام ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پاکستان کے جس ادارے میں جس غریب کے لیے آواز اٹھایا ہے، اسی دوران اس ادارے کے لوگوں نے ڈائریکٹلی ایکشن لیا ہے. ریسنٹلی جو کہ شاید آپ نے سوشل میڈیا میں دیکھا کہ ایک بچے کو ایک پولیس والا بہت مار پیٹ کر رہا ہے، بہت مار رہا ہے بلا وجہ. یہ کوئٹہ کا کوئی سین ہے. تو آپ یقین مانے شاید بھائی، مجھے پنجاب کے جو سرعام ٹیم کے سرفراز لودھی صاحب ہیں، اس نے یہ ویڈیو بھیجا کہ شبیر بھائی یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے کوئٹہ میں، تو آپ کا IG سے کانٹیکٹ کریں، آپ کسی DSP سے کانٹیکٹ کریں. تو یقین مانے ہم نے مل کے، سرعام ٹیم نے مل کے IG سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کی اور یہ ویڈیو بھیجا، اور اسی دوران ہی IG صاحب نے اس کے اوپر ایکشن لی. ایکشن لینے کے بعد ان دونوں کو، جو SHO تھا ادھر کا اور جو SHO کے ساتھ جو لوگ کام کر، ان دونوں کو باقاعدہ جو ہے نا ان کو اس نے معطل کروایا اور باقاعدہ ان کو جیل میں ڈال کے ان کے اوپر کڑی سے کڑی
جو ہے نا سزا دینے کا آرڈر دیا اور ان کے اوپر کیس کیا. جو اب تک جو سریام ٹیم کا کردار ہے، الحمدللہ ہمارا مقصد اس ملک کے بہتری کے لیے کام کرنا ہے، ہمارا مقصد پاکستان زندہ باد ہونا ہے، ہمارا مقصد ایک پاک اور شفاف پاکستان ہمیں چاہیے. تو اس کام میں الحمدللہ ان 2 سالوں میں اپنے قائد اقرار الحسن کے کہنے پہ اب تک جتنا بھی اس نے کہا ہے ہم نے کام کیا ہے. سامعین، وقت کی کمی کے باعث آپ کو گلوبل یوتھ پارلیمنٹ کے ڈپٹی سیکرٹری اور معروف نوجوان سماجی کارکن شبیر بلوچ کی بات چیت کا چوتھا اور آخری حصہ آئندہ ہفتے سنوائیں گے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے. پروگرام کے حوالے سے آپ کی ای میل کا انتظار رہے گا. آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں urd@cri.com.cn پر. مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn. شاہد افراز خان کو CRI کے بیجنگ اسٹوڈیوز سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. مجھ کو جو حاصل دعا ہے تو میری خاطر بنا ہے تو مجھ کو جو حاصل دعا ہے تو راستہ تو رہ گزر میرے عشق کا ہے پتہ تو جستجو تو آرزو دل دے رہا ہے صدا وہ بھی جا چائنا ریڈیو انٹرنیشنل ایک نئے آغاز کے ساتھ ایک نیا انداز، وہی جوش، وہی جذبہ، وہی ولولہ، میڈیم ویوز، شارٹ ویوز اور FM پر ایک ساتھ. ہماری نشریات آپ کے لیے، پاکستان کے لیے، روزانہ صبح 6 بجے سے رات 12 بجے تک FM 98 دوستی چینل پر، اسلام آباد اور لاہور سے ایک ساتھ. چائنا ریڈیو انٹرنیشنل میڈیم اور شارٹ ویوز پر بھی ایک ساتھ، صرف آپ کے لیے، پاکستان کے لیے. صبح 9 بجے سے لے کر 10 بجے تک شارٹ ویو 7240 کلو ہرٹز اور 9695 کلو ہرٹز پر. صبح 10 بجے سے لے کر 11 بجے تک شارٹ ویو 9450 کلو ہرٹز اور 11650 کلو ہرٹز پر. رات 10 بجے سے لے کر 11 بجے تک میڈیم ویو 1422 کلو ہرٹز، شارٹ ویو 9800 کلو ہرٹز اور 11660 کلو ہرٹز پر. اور رات 11 بجے سے 12 بجے تک میڈیم ویو 1422 کلو ہرٹز، شارٹ ویو 7285 کلو ہرٹز اور 9535 کلو ہرٹز پر. اس کے علاوہ تازہ ترین خبروں، حالات حاضرہ، دلچسپ خبروں، آڈیو ویڈیو رپورٹس، ڈاکیومنٹریز اور نت نئی معلومات کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا فیس بک پیج FM 98 دوستی چینل. CRI کی نشریات میں آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں. ای میل کیجیے urd@cri.com.cn پر. وزٹ کیجیے چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی ویب سائٹ urdu.cri.cn. چائنا ریڈیو انٹرنیشنل، ہر لمحہ آپ کے ساتھ ساتھ.